बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामीन, आज एक आसान नुस्खा जात आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुए हैं। 2 आसान तरीके हैं जिसके ज़रिए इंशाअल्लाह ताला 3 दिन इस्तेमाल से 3 दिन के अंदर बे औलाद जोड़े औलाद वाले हो जाएंगे। अल्लाह पाक उन पर करम कर देंगे और हमल ठहर जाएगा। बहुत ही आसान तरीके हैं, सिर्फ 2 चीज़ों के नुस्खे हैं जो कि बआसानी किसी भी पंसार की शॉप से मिल जाएंगे। किसी भी दवाखाने से आपको ये 2 चीज़ें मिल जाएंगी। मुकम्मल तरीक़ाकार मैं आपको बता देता हूँ। बहुत ही आसान तरीका है और बहुत ही आम चीज़ें हैं जो कि बआसानी पंसार से मिल जाती हैं। इसके साथ साथ मैं पहले जो 3 वीडियोस आपके साथ शेयर कर चुका हूँ, अगर आपने वो नहीं देखी तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप देख लें। और उनके थंबनेल भी आपके सामने आ रहे हैं, जिसमें से पहली तो है बे औलाद औरतों के लिए। और 8 साल से एक खातून की औलाद नहीं थी, उन्होंने ये नुस्खा इस्तेमाल किया, अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें अल्लाह पाक ने औलाद की नेमत से नवाज दिया। सिर्फ 50 रुपए का ये आसान घरेलू नुस्खा है। आप ये इस्तेमाल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको अल्लाह पाक औलाद की नेमत से नवाज देंगे। दूसरा है जो नक्श घोल कर पीने वाला है, कुरान पाक की आयत के हवाले से एक बार पीते ही इंशाअल्लाह ताला हमल ठहर जाता है। अल्लाह पाक औलाद मुकद्दर में लिख देते हैं। एक खातून का सच्चा वाक़या है और इससे बे औलादी ख़त्म होती है। अगर आपने ये नहीं देखा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप लाजमी ये वीडियो भी देख लें। और इसके साथ साथ मर्द हज़रात के लिए और बहनों के लिए सूरह फातिहा का शहद वाला वजीफ़ा है, ख़ास तौर पर मर्द हज़रात के लिए है। अगर किसी किस्म का मसला है तो ये ज़रूर इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह ताला सारे मसले हल हो जाएंगे। एक शादीशुदा जोड़े के 10 साल से औलाद नहीं थी, औलाद से महरूम थे, उन्होंने जब ये इस्तेमाल किया सूरह फातिहा का शहद वाला वजीफ़ा, तो उनको अल्लाह पाक ने औलाद की नेमत से नवाज दिया। इसके साथ साथ इन बातों का भी ख्याल रखें कि किस वजह से हमल नहीं ठहर रहा। अगर आपकी रिपोर्ट्स में कोई मसला है तो उसको सीरियस लें और उसके ऊपर परहेज करें और उसकी दवा इस्तेमाल करें। अगर महंगी दवा नहीं इस्तेमाल कर सकते तो देसी आसान घरेलू नुस्खे जिनका कोई साइड इफेक्ट नहीं है वो वाले इस्तेमाल करें जो मुस्तनद हो, जैसा कि हम अपनी वीडियोस में आपको मुस्तनद तरीके बताते रहते हैं। और एक बात मैं और आपको बता दूं कि किस वजह से हमल नहीं ठहरता। अक्सर जो है ख़वातीन में ये मसला होता है कि उनके हमल नहीं ठहर पाता। इसकी वजह सोजिश भी हो सकती है, मोटापा भी हो सकती है, कसरत अयाम या अयाम की कमी भी हो सकती है। तो इन चीज़ों पर ख़ास तौर पर तवज्जो दें और इसका इलाज करें। और आज का जो नुस्खा है ये ख़ास तौर पर अगर कोई मसला मसाइल हैं, ख़ास तौर पर अयाम के और सोजिश के, तो इंशाअल्लाह ताला अगर इस वजह से हमल नहीं ठहरा तो इस एक नुस्खे से इंशाअल्लाह ये मसला भी हल हो जाएगा और हमल कामयाबी से ठहर जाएगा। अल्लाह पाक आपको औलाद की नेमत से नवाजे और जो भी बे औलाद अफराद हैं उन्हें औलाद की नेमत से नवाजे। कोई अगर आपको मसला हुआ करे, कोई प्रॉब्लम हो तो हमारी वीडियो में कमेंट सेक्शन में आप बताकर उसका नुस्खा हमसे पूछ लिया करें। अगर कमेंट में नहीं हो सकेगा तो आपके लिए स्पेशल हम वीडियो बना दिया करेंगे, ताकि आप अगर आसान तरीके से महंगी दवाइयों से बचते हुए घर में ही कोई आसान तरीके से अपना इलाज कर सकते हैं जिसका कोई साइड इफेक्ट ना हो, तो हम वो आपको बताएंगे। आप वो इस्तेमाल कर लीजिए या हमारी दी गई वीडियो से फ़ायदा उठाएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को आगे भी सदका जारिया की नीयत से शेयर किया करें ताकि किसी और की मदद हो सके। तो सबसे पहले जो 2 चीज़ें आपने लेनी हैं वो मैं आपको बता दूं। एक है तुख्मे शुलंगी, ये मैं सामने लिखा हुआ भी आपको दे रहा हूं और इसकी तस्वीर भी आपको दिखा रहा हूं, ये आप देख लें। ये आपने लेनी है तुख्मे शुलंगी। ये आप कुछ ग्राम खरीद लें, काफ़ी सारी आ जाएगी, सिर्फ 100 रुपए की आएगी और 50 की भी आप लेके थोड़ी सी रख सकते हैं। इसके सिर्फ 3 बीज आपने लेकर 1 माशा गुड़ की गोलियां बनाकर आपने ये बीज गुड़ के इर्द गिर्द यानी कि गुड़ इसके लगा देना है, उसकी गोलियां बना लेनी है। गुड़ को आप गर्म करके पिघला लें, उसमें थोड़ा सा पानी इस्तेमाल कर लें ताकि गुड़ जो है नरम हो जाए और इसके इर्द गिर्द लपेट कर गोली बना लें जो आप आसानी से निगल सकें, खा सकें। ये आपने खानी किस तरह है कि 3 गोलियां आपने बना के रख लेनी है और 1 गोली रोजाना जो है आपने दूध के गिलास के साथ सुबह खानी है। और जब तीसरी गोली खाने के बाद आपने कुर्बत इख्तियार करनी है मियाँ बीवी ने, इंशाअल्लाह ताला इसका फ़ायदा होगा और इसके इस्तेमाल से इंशाअल्लाह 3 दिन के अंदर अंदर हमल ठहर जाएगा। अगर 1 माह में
کوئی امر واقعہ نہ ہو، حمل قرار نہ پائے، تو آپ نے دوسرے ماہ ایام کے بعد پھر 3 گولیاں کھا لینی ہیں۔ یہ جو تخم شلنگی والا عمل ہے یہ آپ نے ایام سے فارغ ہونے کے بعد استعمال کرنا شروع کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ ایام سے فارغ ہوں اس کے بعد آپ نے 3 دن یہ گولیاں استعمال کرنی ہیں۔ طریقہ میں نے بتا دیا ہے کہ آپ تخم شلنگی لیں، 3 عدد آپ تخم شلنگی لے کر 1 ماشا گڑ جو ہے اس کے اندر یہ گولیاں لپیٹ کر ایسی گولیاں بنا لیں جو آپ آسانی سے نگل سکیں۔ صبح آپ نے 1 گلاس دودھ کے ساتھ ان کو کھانا ہے۔ 3 دن روزانہ صبح یہ آپ کھائیں گے۔ جب 3 دن مکمل ہو جائیں تو آپ نے شوہر کے ساتھ قربت اختیار کرنی ہے اور انشاءاللہ تعالی اسی ماہ آپ کو حمل ٹھہر جائے گا۔ اگر اس ماہ میں نہ ہو تو اگلے ماہ ایام کے بعد پھر آپ 3 گولیاں کھا لیں، انشاءاللہ تعالی دوسرے ماہ ضرور کامیابی ہو جائے گی۔ مجرب عمل ہے۔ اسی طریقے سے آپ 3 ماہ یہ استعمال کر سکتے ہیں۔ 3 ماہ میں انشاءاللہ تعالی آپ کے کرم ہو جائے گا۔ بہت سی خواتین نے اس کو استعمال کیا جس کے پہلے نہیں دوسرے تیسرے تو کنفرم ہو جاتا ہے، کیونکہ اگر کوئی نقائص ہو تو دور ہو جاتے ہیں، اور کوئی مسئلہ ہو، سوزش ہو تو ختم ہو جاتی ہے، ایام کا مسئلہ ہو حل ہو جاتا ہے۔ اور صرف 3 ہی یہ استعمال آپ نے 3 دن کرنی ہے، لیکن دودھ کے ساتھ اس کو کریں۔ اب جو دوسرا نسخہ آپ کو بتانے جا رہے ہیں وہ بھی بہت آسان ہے، وہ اس کے علاوہ ہے۔ آپ نے ایک وقت میں ایک ہی نسخہ کرنا ہے، یا آپ یہ جو دوسرا بتا رہا ہوں یہ کیجئے گا، یا جو پہلے بتا دیا ہے تخم شلنگی والا آپ نے وہ کرنا ہے۔ تو یہ دوسرا میں احتیاطی طور پہ بتا رہا ہوں کہ جو وہ نہ کر سکتے ہوں وہ یہ کر لیں۔ تو آپ نے کرنا ایسے ہے کہ ریش برگد یہ ریشے ہوتے ہیں برگد کے، تو آپ نے یہ لے لینے ہیں 10 گرام، اور 10 گرام ہی آپ نے شکر لے لینا ہے۔ ان دونوں کا صفوف بنا لیں۔ ریش برگد کیسا نظر آتا ہے میں آپ کو تصاویر میں بھی دکھا رہا ہوں، آپ دیکھ لیں، بآسانی پنسار سٹور سے آپ کو مل جائے گا۔ یہ جو ہے آپ نے 10 گرام ریش برگد لینا ہے اور 10 گرام گڑ یا شکر لے لینا ہے، ان کو پیس لینا ہے، صفوف بنا لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو ہے 1 پاؤ دودھ کے ساتھ، 1 پاؤ دودھ یعنی 1 گلاس بنتا ہے تقریباً، آپ 1 گلاس دودھ کے ساتھ یہ 2 پڑیاں بن جائیں گی، ٹوٹل 20 گرام ہو جائے گا، تو یہ جو ہے 2 پڑیاں بن جائیں گی۔ 1 پڑی مرد نے کھا لینی ہے اور 1 پڑی عورت نے کھا لینی ہے۔ اگر مرد نہ بھی کھائے تو صرف عورت بھی استعمال کر سکتی ہے اگر اس کی طرف کوئی مسئلہ ہے۔ اگر مرد میں بھی کوئی پرابلم ہے تو مرد بھی 3 دن یہ استعمال کرے۔ یہ 3 دن استعمال کرنی ہے آپ نے، تو آپ اس کی جو ہے 10 گرام مقدار آپ 1 پاؤ دودھ کے ساتھ استعمال کریں، 3 دن استعمال کریں۔ تو ٹوٹل آپ کو 3 دن بنانے کے لیے اگر 5-5 گرام استعمال کریں تو پھر بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، 10-10 گرام استعمال کریں تو 10-10 گرام بھی پڑیاں بنا لیں، آپ اس کی 3 دن کی پڑیاں بنا لیں۔ اور اگر آپ 10-10 گرام لے کر ہم وزن اس کو پیس کے 3 دن کے حوالے سے چھوٹی چھوٹی پڑیاں بنا لیں تو وہ بھی صحیح رہے گا۔ تو انشاءاللہ تعالی اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے، آپ اس کو 3 دن استعمال کریں گے 1 پاؤ دودھ کے ہمراہ، اور 3 دن بعد انشاءاللہ قربت اختیار کریں گے تو اللہ پاک آپ کو اولاد کی نعمت سے نواز دیں گے۔ یہ بھی بہت ہی فائدہ مند نسخہ ہے جو کہ آپ کو میں نے بتایا ہے، اس کے استعمال سے مردوں میں جو مسئلے ہیں اور خواتین میں جو مسئلے ہیں وہ دور ہو جاتے ہیں، سوزش ختم ہو جاتی ہے، ایام کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے، اور یہ حمل کے لیے بہت ہی مجرب طریقہ ہے۔ یہ نسخہ جو ہے میں نے آپ کو بتایا یہ بھی برسوں کا آزمودہ ہے، اور جو آپ کو اس سے پہلے بتایا وہ بھی بہت زیادہ آزمودہ ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو پہلے آپ کو بتا چکا ہوں 50 روپے والا اور شہد والا عمل اور طریقہ کار، وہ بھی لازمی دیکھ لیں اگر آپ نے نہیں دیکھا، اور ان کو آگے بھی شیئر کریں۔ کوئی سوال ہو کمنٹ باکس میں پوچھیں، اور اگر آپ کی کوئی رپورٹ ہے آپ بتانا چاہتے ہیں ہمارے ای میل آئی ڈی پر آپ سینڈ کر سکتے ہیں، ہم آپ کو دیکھ کر اس حوالے سے دوا سجیسٹ کر سکتے ہیں، وظیفہ سجیسٹ کر سکتے ہیں، تو آپ اپنی رپورٹ بھی ہمیں ای میل کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو آج کے دونوں نسخہ جات سمجھ آ گئے ہوں گے، آپ ان کو استعمال کریں، آگے بھی شیئر کریں۔ کوئی بات نہ سمجھ ہی ہو، آپ کا کوئی مسئلہ ہو، آپ اس حوالے سے خاص کوئی دوا چاہتے ہوں تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو مستند کمپنیوں کی ادویات بتا سکتے ہیں جو بآسانی پنسار سے دواخانے سے مل جاتی ہیں، دیسی ادویات۔ کوشش کیا کریں کہ آپ گھریلو اور دیسی نسخہ جات استعمال کرتے رہا کریں، اس سے اپنی کمی پوری کریں، پھل فروٹ اور اپنی ڈائٹ کا خاص خیال رکھیں، موٹاپا زیادہ نہ ہونے دیں، واک جو ہے مسلسل کریں اگر آپ حمل چاہتے ہیں، اولاد ہونا چاہتے ہیں تو اللہ پاک آپ کو با اولاد کریں اور اولاد کی نعمت سے نوازے۔ تمام بے اولاد افراد کو اللہ پاک اولاد کی نعمت سے نوازے۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔